अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम अगला रुकू देखेंगे। आज हम इस रुकू के अंदर मोटे हरूफ देखेंगे। मोटे हरूफ पर हम ध्यान देंगे। ये मोटे हरूफ मैंने हाशिए की तरफ लिखे हैं। क़ा, सौद, बौत, वाइन, तौ, व मोटा भी होता है और नरम भी होता है। क़ाफ, ये 7 हरूफ मुस्तालिया कहलाते हैं। मुस्तालिया का मतलब मोटे पड़े जाने वाले। पूरे कुरान में आप इन हरूफ को जहाँ जहाँ भी आप पाएँ इनको मोटा पढ़ना है। अब ये हम इन मोटे हरूफ को ही ढूंढेंगे। वामिनन्नासी, वामिनन्नासी नहीं कहना आपने, वामिनन्नासी। नन 2 हरकत दें, इसको टाइम दें। ना में अलिफ का भी टाइम दें। मय्यकूलु, मईश, इसको अदगम कहते हैं। यानी आपने नाम याद ना भी हो तो आपने इसको इसके अंदर मदगम करना है। मय्यकूलु आमन्ना, आमन्ना नहीं होगा, 2 हरकत, मा 1, ना 2। आमन्ना बिल्लाहि, अल्लाह के नाम से पहले जेर था लिहाजा हमने इसको बारीक पढ़ा। बिल्लाहि व बिल यौमिल आखिरी, आखिरी वमा हुम बिमुमिनीन। हम मीम के बाद अगर इस तरह से मीम साकिन के बाद बा आ जाए तो वहां पे हम इसको जोड़ कर रखते हैं। यू खो, अब खा कौन सा है? हरूफ मुस्तालिया यानी मोटे हरूफ में से। यू खादिऊन अल्लाह, अल्लाह के नाम से पहले हमारे पास जबर था लिहाजा हमने इसको पूर यानी मोटा करके पढ़ा। वल्लज़ीना, याद रखिएगा अल्लाह के नाम से पहले जबर हो या पेश हो तो मोटा पढ़ा जाता है अल्लाह का नाम। अगर अल्लाह के नाम से पहले जेर हो तो बारीक। इसके अलावा जितने भी नाम हैं उनमें जबर आए पेश है वो नाम मोटे नहीं होंगे। जैसे कि इस इधर वल्लज़ीना आमनू, वक्फे जायज, चाहे तो रुक जाए चाहे तो ना रुके। वमा यखदऊन, यख, ख्वा मोटे हरूफ में से है। इल्ला अनफुसहुम वमा यशउरून। फी, हम फी कह के चले जाते हैं, यहाँ पे या भी है। फी कुलूबिहिम, क़ाफ हरफ मुस्तालिया मोटे हरफ में से। फी कुलूबिहिम मरदुन, ज़ाद, ज़ुम फज़ादहुमुल्लाहु, अल्लाह के नाम से पहले पेश आ गया, अब ये मोटा होगा। अल्लाहु मरदो, रा पर जबर था मोटा हो गया। ज़ो, ये 2 हैं, अगर वक्फे जायज आ गया चाहे तो रुक जाए। माराज़न को यहाँ पर 2 थे, इन 2 की बजाय हम इसको एक खड़े की सूरत में रोक देंगे। मारादो, वलहुम अज़ाबुन अलीम, अलीम नहीं कहेंगे, अलीम का मतलब होता है जाने वाला, अलीम का मतलब होता है दर्दनाक। बिमा कानू, ये भी 2 हरकत, ये भी 2 हरकत। कानू यकज़िबून। व इज़ा क़ी, क़ाफ मोटे हर्फ में से आ गया। व इज़ा क़ील लहुम ला तुफ़सिदू, ला लंबा होगा, इसको ला नहीं कहना, हमने ला लंबा करना है। फिल अर्ज़ि, ज़ाद आ गया मोटे हरूफ में से। क़ालू, मोटे हरूफ में से मोटा पड़ा जाएगा, कालू नहीं क़ालू। इन्नमा नहनु, इसको अक्सर पढ़ा जाता है नहनु, नून पेश वाव, यहाँ वाव नहीं है, नु। नहनु मुस्लिहून। अला इन्नहुम हुमुल मुफ्सिदून वलकिल्ला, कहते हैं वलकिल्ला यशउरून, नहीं 2 हरकत। वलकिल्ला यशउरून। व इज़ा क़ी, अब देखिए यहाँ पे हमारे पास मोटा हर्फ आ गया। क़ील लहुम आमिनू कमा, ये बारीक है डंडे वाला काफ। कमा आमनन नासु, क़ालू, देखें मोटा हर्फ। क़ालू अनुमिनु कमा आमनस्सुफ़हाउ अला इन्नहुम हुमुस्सुफ़हाउ वलकिल्ला, 2 हरकत, ला यअलमून। फिर हम आयत में देखेंगे मोटे हर्फ को। व इज़ा लक़ू, क़ाफ मोटा, लक़ुल,
یہ لام باری. لَقُلَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا موٹے حرف میں سے آگا قَالُوا آمَنَّا. وقفے جائز، چاہیں تو ٹھہریں چاہیں تو نہ ٹھہریں. وَإِذَا خَلَوْا خوا موٹے حروف میں سے خَلَوْا إِلَى شَيَاطِينِهِمْ طا موٹے حروف میں سے طا موٹا ہوگا. قَالُوا موٹے حروف میں سے قَالُوا إِنَّا مَعَكُمْ إِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ. اللہ اللہ کے لام سے پہلے ہمارے پاس زبر آ گیا موٹا، لام میں اس میں چلا دی. اللہ یستہزئ بہم ویمدہم. ہم غلطی کرتے ہیں اس میں واو ڈال دیتے ہیں ویمدہم، یہ ہے مدہم ایک حرکت. ویمدہم فی فی نہیں فاضر فی نہیں ہے، فاضر یا فی دو حرکت لمبا ہوگا. فی طغیانہم غین موٹے حروف میں سے طا موٹے حروف میں سے یعمہون. پھر سے وہی ہمارے پاس کلمہ ہے او لمبا نہیں ہونا چاہیے، آپ سمجھے واو نہیں ہے. اولئک الذین اشتروا الضلالۃ بالہدی فما ربحت. ہم اس تا کو اس تا سے ملائیں گے جب ہمارے پاس جزم اور شد آئے تو بڑا سائن شد ہے. ربحتی ربحتی نہیں رانی یا را. ربحت تجارتہم وما وما نہیں ہوگا لمبا ہوگا وما کانوا مہتدین. مثلہم سا کی سیٹی نہیں آنی چاہیے، یہ حروف لسویہ ہے. لسویہ کا مطلب ہوتا ہے نرم. ہمارے مسوڑوں کو جو ہے وہ لسو کہا جاتا ہے، تو لسویہ اسی سے ہی ہے نرم ترین. مثلہم مثلون سیٹی نہیں آنی چاہیے، مثل نرمی سے پڑھا جائے. مثلہم کمثل الذی نہیں ہوگا کیونکہ اس کے ساتھ یہاں پر یا آ چکا ہے، لہٰذا ہمیں اس کو دو حرکت پڑھنا پڑے گا. کمثل الذی. اب آگے ہم سین سے ملا رہے الذی استوقد نارا موٹے حرف میں سے مل گیا ہمیں. فلما اضاءت ضا موٹے حروف میں سے ما حولہ اس میں کوئی بھی موٹا حروف نہیں تھا. ذہب اللہ اللہ کے اس لام سے پہلے زبر آ چکا ہے، لام اس میں جلالی. اللہ ذہب اللہ بنورہم وترکہم فی موٹے حروف میں سے آگا ظلمات لا یبصرون. صم صاد موٹا صم بکم عمی فہم لا یرجعون. او دو حرکت لمبا ہوگا لین او کسیب صاد موٹے حروف میں سے یا کے ساتھ زور ہے، با کا میم کے ساتھ غنہ ہے. کسیب من السماء. اب ہمارے پاس ہے فی ہی، ہم اکثر غلطی کرتے ہیں فی ہی لفظ ہے فی ہی ظلمات ورعد وبرق. موٹے حروف میں سے ہے برق. قاف موٹے حروف میں سے ہے. یجعلون اصابعہم موٹے حروف میں سے فی آذانہم من الصواعق. صاد ہے صاد سیٹی نہیں ہوگی لیکن سیٹی ہوگی موٹا ہوگا. من الصواعق عین ہے عق. حذر الموت واللہ اللہ کے نام سے پہلے صبر موٹا ہو گیا. واللہ محیط بالکافرین. یکاد البرق برق قاف موٹا آ گیا. یخطف خوا موٹا ہے، طا موٹا ہے. یخطف ابصارہم اب صاد موٹے حروف میں سے ہے. کلما اضاء لہم ذات موٹے حروف میں سے ہے.
मशौ, इसको हम ठहराएंगे, लीन है, मशौ फीही, या मद्दा बोलते हैं इसको, फीही, व इज़ा, अज़लम, मोटे हरूफ, हरूफ मुस्तालिया, अलैहिम क़ामू, क़ा, मोटा, कामू नहीं, क़ामू, वलौ शाअ अल्लाहु, अल्लाह के लाम से पहले ज़बर, मोटा, लज़हब बिसमइहिम व अबसारिहिम, मोटे हरूफ में से, अबसारिहिम, इन्नल्लाह, लाम इसमें चला ली, अल्लाह के नाम से पहले ज़बर, अला, हम इसको आला नहीं पढ़ेंगे, जैसे आला में क्या है, अलिफ होगा और ये होगा और लाम होगा, आला नहीं, अला कुल्ली शैइन क़दीर, मोटे हरूफ में से। तो इनके अंदर आज के रुकू में हमने मोटे हरूफ पढ़े, जो मैंने आपको बताया कि मैंने यहाँ पर पहली हाशिए में लिख दिए थे, ख्वा, सॉद, ज़ाद, ग़ाइन, ता, ज़, क़ाफ, इनको मुस्तालिया यानी मोटे हरूफ कहते हैं। पूरे कुरान में ये हरूफ मोटे हैं और इनको मोटा पुर पढ़ा जाएगा, यानी मजबूत करके मुंह के दायरे को। वाखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।